अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तमाम लोगों का खैर मकदम करता हूँ, तमाम का वेलकम करता हूँ। आइए आज मैं आपके सामने एक नसीहाना और सबक आमोज जो हम सब की ज़िंदगी में काम आए। हालांकि मैं माजूर हूँ, नाबीना हूँ, ब्लाइंड हूँ, लेकिन आप सबकी दुआओं का समरा है तो मैं एक नसीहाना चंद बातें जो अंग्रेज़ी में कोटेशन बड़ी खूबसूरत है, जो हमारे ज़िंदगी में, हमारे बच्चों की ज़िंदगी में काम आएंगे, आप इसे देखते चलें और खामोशी का मुजाहरा करें। मैं सदर मोहतरम इफ्तिखार आदिल साहब का शुक्रगुजार हूँ, वसीम अकरम निज़ामी, दिलशाद आलम, सिराज भाई और तमाम ऑडियंस, है ना। लाइफ is a just like notebook. Life is a just like notebook. जिंदगी एक किताब की तरह है। क्या है मेरे भाई? जिंदगी एक किताब की तरह है। 2 pages already written by Allah subhanahu wa ta'ala. इसमें 2 पन्ने हैं, 2 पेज है जो खुद परवरदिगार आलम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लिखा है। फर्स्ट पेज इज इन लाइफ, जो पहला पन्ना है उसमें क्या है भाई? जिंदगी, जीवन, लाइफ। लास्ट इज इन डेथ, जो आखिरी पन्ना है उसमें मौत है। आप देखो कि जब आप पैदा होते हो, हम पैदा होते हैं तो अज़ा होती है, और जब इंतकाल करते हैं तो नमाज होती है। तो हमारी जिंदगी अज़ान और नमाज के दरमियान घिरी है। अब हम ये जो बीच में गैप है, तो हम इसमें क्या करेंगे? सिर्फ नेकियां करेंगे, है ना। तो फर्स्ट पेज इज इन लाइफ, पहला पन्ना, उसमें खामोश रहो, उसमें जिंदगी है। लास्ट पेज इज इन डेथ, आखिरी का पन्ना। सेंटर पेज और एम्प्टी, जो बीच का पन्ना है वो क्या है? खाली है। अब यही जो बीच का जो गैप है, पैदा हुए अज़ा हुई, जब मरे नमाज हुई, और अब बीच में जो आपके अय्याम हैं, जो आपके लम्हे हैं, जो आपके जिंदगी की कड़ियां हैं, अब इस बीच के पन्ने को, अपने अय्याम को भरना है नेकियों से। 100 फिल दे, तो क्या करना है? इसको बीच के पन्ने को, बीच की कड़ी को, जिंदगी के दरमियानी हिस्से को भरना है। कैसे? नेकियों से, नमाजों से, विद सैक्रिफाइसेस, कुर्बानियों से, विद सला, नमाजों से, विथ फास्टिंग, रोजों से, विथ चैरिटी, सदका खैरात ज़कात से, विथ प्रे, दुआओं से, विथ हज से, विथ अफेक्शन, इखलाक से, विथ लव, मोहब्बत से, विथ गुड बिहेव, अच्छे बर्ताव से, विथ एजुकेशन, तालीम और शिक्षा से, विथ रिस्पेक्ट ऑफ पेरेंट्स, वालिदैन की फर्मा बरदारियों से, विद वेल बीइंग, अच्छी आदतों, तौर तरीकों, नेक अतवार से, विद ट्रुथ, खामोश रहो, विद ट्रुथ, सच्चाइयों से, विद मर्सी, इबादत से, विद मर्सीफुल, रहम दिली और दरिया दिली से, एंड ऑल गुडनेस, और तमाम तरह की नेकियों से, अमाले हसना से, नेक एमाल से इस खाली को भरना है। रिमेंबर, याद रहे, डोंट फिल अप सेंटर पेज विथ एविल। हरगिज इस बीच वाले पन्नों को, अपनी बकिया जिंदगी को बुराइयों से न भरे। विथ एविल,
برائیوں سے نہ بھرے. with tell a lie, جھوٹ سے نہ بھرے. with backbiting, چغلی اور غیبت سے نہ بھرے. with bad manner, بری عادتوں سے نہ بھرے. with fraud, دھوکہ دھڑی سے نہ بھرے. with hate, نفرتوں سے نہ بھرے, عداوتوں سے نہ بھرے. with jealousy, جلن حسد سے نہ بھرے. bad behavior, with respect, bad behavior with parents, اور والدین کی بدسلوکیوں سے نہ بھرے. and wholesome, اور ہر کسی بھی قسم کی برائیوں سے نہ بھریں. آپ کو جو یہ زندگی ہے اس میں صرف نیکیاں ہو, صرف نماز ہو, صرف روزہ ہو, صرف بھائی چارہ ہو, صرف حقوق اللہ ہو, صرف حقوق العباد ہو, صرف نیکیاں ہو. اور ایک بات جو آگے حد تک کہی تھی, اور اس کو بھی میں مختصر میں دہراتا چلوں کہ پاسٹیج ویسٹ پیپر جو آپ کا گزر گیا وہ بیکار ہے, اسے یاد نہ کریں. پریزنٹیج نیوز پیپر جو آپ کا حال چل رہا ہے, جاری ہے, اس کو نیوز پیپر کی طرح گتی بنا کر آگے پڑھیں. فیوچرج کوسچن پیپر جو آپ کا کل ہے, جو آپ کا مستقبل ہے, جو آپ کا آنے والا ٹمورو ہے, اس کو سوال یا نشان کی طرح سولو کریں, الجھے نہیں, آگے بڑھتے رہیں. سو ریڈ اینڈ رائٹ کیئرفلی. اس لیے میرے بھائیوں, میرے بہنوں, میرے بچوں, ارے خوب پڑھو, خوب ہارڈ ورک کرو, دل لگا کر پڑھو, لکھو, محنت کرو. ادروائز یور لائف ول بی ٹیشو پیپر اینڈ پیپل یوز اینڈ تھرو. نہیں تو آپ کی زندگی ایک ٹیشو پیپر کی طرح ہو جائے گی کہ آپ دعوتوں میں جاؤ, خوب شکن شیر ہو کر کھاؤ, تمام لذیذ چیزیں آپ کے میز پر, شکن تو بھر جائے گا, پیاس تو بجھ جائے گا, اچھی اچھی غذاؤں سے, مگر ٹیشو پیپر ایک ہاتھ میں تھما دیا جائے گا اور آپ اس سے ہاتھ کو صاف کر کے اس کو پھینک دیں گے. ایسا اگر آپ نہیں کرتے ہو یہی ہوگا. اینڈ پیپل یوز اینڈ تھرو, آپ کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کیا جائے گا اور پھینک دیا جائے گا. تو آپ قسم خدا کی اپنی زندگی کو نیکیوں سے بھریں اور نیک اعمال کریں, برائیوں سے بچ جائیں اور اس محفل کا حصہ بنیں. میں تمام کا شکر گزار ہوں. انشاءاللہ I believe that above instruction I said that follow by all of you. اللہ کے فضل و کرم سے مجھے قوی امید ہے جو باتیں ہم نے بیان کی ہے انشاءاللہ اس پر ہم سارے لوگ عمل پیرا ہوں گے انشاءاللہ. السلام علیکم.